अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आलिया ख़ान। उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और सर्दियों का मौसम जो कि आजकल धुंध में तब्दील हो चुका है और धुंध की वजह से सर्दियाँ बहुत ज़्यादा हो गई हैं, आप खुश होंगे और अल्लाह ताला की नेमतों का बेशुमार शुक्र अदा कर रहे होंगे जहाँ कहीं भी होंगे। आज हमारे साथ इस प्रोग्राम के जो गेस्ट हैं वो एक तालिब इल्म हैं, सीखने की, इल्म हासिल करने की जस्तजू उनके अंदर बहुत ज़्यादा है। और ऐसा क्या है कि वो आगे बढ़ना चाहते हैं, बहुत कुछ सोचते हैं अपने मुल्क के हवाले से, लोगों के हवाले से, परेशान भी रहते हैं। परेशान क्यों रहते हैं, ये सारी बातें उनसे जानते हैं। हमारे साथ आज मौजूद हैं हुज़ैमा। हुज़ैमा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। हुज़ैमा, पहले थोड़ा सा अपने बारे में हमारे देखने वालों को और हमारे सुनने वालों को थोड़ा सा अपने बारे में बताएं। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद हुज़ैमा, मैं फ़र्स्ट ईयर कंप्यूटर साइंस का स्टूडेंट हूँ, शाहीन ग्रुप ऑफ कॉलेज एंड कोहाट में। मैं स्टूडेंट्स के बारे में मैं कुछ बताना चाहता हूँ कि स्टूडेंट्स की लाइफ किस तरह होनी चाहिए। स्टूडेंट किस तरह होना चाहिए लाइफ में, उसको क्या करना चाहिए लाइफ में, टीचर के साथ उसको क्या करेक्शन होना चाहिए, उसको क्या सीखना चाहिए, वो आगे उसकी एम क्या होगी आगे ठीक है। जाके। अगर हम स्टूडेंट्स देखते हैं तो असातिज़ा भी उनसे गिला करते हैं कि स्टूडेंट्स पढ़ते नहीं हैं, स्टूडेंट्स, आज का स्टूडेंट्स इज़्ज़त नहीं करता, एहतराम नहीं करता। आज का स्टूडेंट्स उस तरह से नहीं है शायद जैसे हमारे बड़े होते थे। इसकी क्या वजूहात हैं, आप क्या समझते हैं? इसकी वजूहत ये कि ये फाइनेंशियल तौर पे इंडिपेंडेंट होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे कि उनके पेरेंट्स उनको पैसे देते हैं कि बेटा आप घर से चाहे कॉलेज है। पेरेंट्स बिलीव करते हैं स्टूडेंट पे कि आप वो चला गया आया, वो कॉलेज चला गया। लेकिन पेरेंट्स कॉल वगैरह नहीं करते कॉलेज में कि चाहे बच्चा आया है कि नहीं आया। तो वो जाके कॉलेज वो नहीं पहुंचता टाइम पे, वो बाय फिर रहा होता है। दूसरी बात ये है कि वो उनके जैसे घर में एक फाइनेंशियल तौर पे जैसे अगर एक लड़का है ना, तो वो बदतमीज़ी से बात करते हैं घर में। एक वजूहत इसकी ये भी है। घर वाले इग्नोर कर रहे होते इग्नोर करते हैं हैं। जी। वो बोलते हैं कि बच्चा एक ही बच्चा है या दो बच्चे हैं, बड़ों के ठीक हो जाएगा। ये मेन वजूहत इसकी है। अगर हम बच्चों को बचपन ही से उनको अखलाक तरीके से समझाएं, उनको जैसे उन पर सख्ती करें बचपन से, मेरा मानना ये है, तो वो बहुत अच्छे जैसे सही बड़े होंगे और वो आगे जाके टीचर्स की रिस्पेक्ट भी करेंगे। हम मेरे इदारे में बहुत से स्टूडेंट्स तरह है कि वो घर से बाहर निकलते हैं लेकिन स्कूल नहीं आते, स्कूल नहीं मतलब आते। उनके पेरेंट्स समझते हैं बच्चा स्कूल जी। गया हुआ है लेकिन वो स्कूल से गैर हाजिर होता है। और पेरेंट्स कॉल वगैरह नहीं करते, पूछते नहीं है कि एक रिपोर्ट होती है, वीकली लेकिन रिपोर्ट। हुज़ैमा, आजकल तो देखिए, अगर हम स्कूल्स की बात करें या कॉलेजेस की अगर हम बात करें तो बहुत सारी पेरेंट्स टीचर्स मीटिंग्स भी हो रही होती हैं, साल में 3-4 दफ़ा वो मीटिंग्स हो रही होती हैं। और पेरेंट्स का और टीचर्स का कनेक्शन भी होता है, तो उस पर फिर परफॉर्मेंस पे बात नहीं की जाती है। परफॉर्मेंस पे बात की जाती है, लेकिन उस वक्त स्टूडेंट इतना हो जाता है कि वो बहुत आगे चला जाता है। स्टूडेंट एक लिमिट से बाहर हो जाता है स्टूडेंट। तो वो अगर बच्चों को समझाए, एक टीचर है, बाप को बोल दे कि आपका स्टूडेंट इस तरह है ना, आपका बेटा इस तरह है, तो वो बाप उसको बोलेगा, समझाएगा, मारेगा, जैसे कि उसको समझाएगा कि बेटा आप इस तरह ना करो। लेकिन वो एक लिमिट से क्रॉस हो गया अभी, तो वो उसकी एक ये हो जाती है ना आदत सी, तो वो उस आदत पे लग गया होता है। अच्छा हुज़ैमा, बीइंग स्टूडेंट, आप जिस तालीमी निज़ाम का हिस्सा हैं, क्या आप समझते हैं कि इस निज़ाम में थोड़ी सी तब्दीलियाँ लानी चाहिए या नहीं? जो हमारा 70 साल का पुराना एक तालीमी निज़ाम है वो चल रहा है, तो वो ठीक है, वो इनफ है स्टूडेंट्स के लिए? इसके लिए तो बहुत सी जैसे सब्जेक्ट बेहतर है, लेकिन इंग्लिश टीचर वो क्लास में आके टेंसेस बच्चे को समझाते हैं लेकिन इंग्लिश नहीं बोलते। मेन वजह उनकी है। अगर स्टूडेंट है वो इंग्लिश सीखना चाहते हैं, वो बहुत से एकेडमी जाते हैं, क्यों जाते हैं? अगर ये इंग्लिश टीचर बच्चों को फर्स्ट क्लास से सिखाए इंग्लिश, तो बच्चा 3 साल में क्यों नहीं सीख सकते इंग्लिश? उनकी बात जैसे अभी जो वैकेंसीज वगैरह है, जॉब्स जी। वगैरह है, जो इंटरव्यूज़ है, वो सारे इंग्लिश में होते हैं। तो बच्चों बिल्कुल। को इंग्लिश नहीं आएंगे इंग्लिश तो तो एक इंटरनेशनल जी। लैंग्वेज है और एक वक्त की ज़रूरत जी, है। बिल्कुल, यही है। तो मेरा मानना है कि टीचर्स को चाहिए, जो भी, चाहे इंग्लिश स्पेशलिस्ट क्यों ना हो, वो आके बच्चों के साथ इंग्लिश में बात करे। अच्छा हुज़ैमा, देखें, जैसे कि अभी आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, आपने जब अपनी स्कूलिंग की तो स्कूलिंग में आप समझते हैं कि कोई बहुत ही कोई गैर ज़रूरी भी निसाबी सरगर्मियाँ होती हैं, जैसे आज फ़लाँ कलर डे है, आज ये दिन है, पार्टी हो रही है, फेयरवेल हो रहा है,
تو اس چیज़ کی ضرورت نہیں ہے، لیکن تعلیم کو جس طرح سے ہونا چاہیے اس طرح اسکولوں میں نہیں ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ویسے ہی ہے جیسے کہ ہونا چاہیے؟ یہ غیر ضروری جو نصابی سرگرمیاں، مطلب اس میں آپ کا سپورٹس ہو سکتا تھا، اس میں آپ کا تاریخی جو ہمارے پاس ورثے ہیں وہاں پہ بچوں کو لے جایا جا سکتا تھا، لیکن ایسا ہم دیکھتے ہیں کہ اسکولوں میں یہ نہیں ہے۔ بالکل نہیں ہے اس طرح کی اسکولوں میں. جیسے ایڈمیشن شروع میں ہوتا ہے نا تو ٹیچرس پرنسپلس وغیرہ بول دیں کہ ہمارے اسکول میں یہ ہوگا، اسپورٹس ویکس ہوتے ہیں یہاں پہ، ہم جیسے ٹریولنگ کرنے جاتے ہیں. اس طرح کچھ بھی نہیں ہوتا وہاں پہ. آپ اس طرح ایک ادارے میں داخل ہو گئے ہیں لیکن وہاں پہ آپ کو یہ چیزیں مہیا نہیں ہوتی. فار ایگزامپل ابھی ایک اسٹوڈنٹ ہے تو وہ جیسے کہ پڑھنا چاہتا ہے لیکن کبھی کلر ڈے آ جاتا ہے، کبھی پارٹی آ جاتی ہے، کبھی اسپورٹس ویک آ جاتے ہیں، تو اس میں وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، اس کی پڑھائی بھی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. تو آیا وہ اسٹوڈنٹ جیسے جو اپنے کرکٹ وغیرہ یا اسپورٹ میں جیسے دلچسپی رکھتے ہیں تو وہ اسٹوڈنٹ کو الگ الگ کیا جائے، ان کو جیسے اسپورٹ میں ہی لگایا جائے. تو جو پڑھنے والے بچے ہوتے ہیں تو ان کو الگ کریں تاکہ وہ اپنی پڑھائی مکمل کریں. ٹھیک ہے. اچھا عزیمہ، یہ بتائیں کہ آپ کا کیا ایم ہے، کیا کرنا چاہتے ہو آگے، کس فیلڈ میں جانا چاہتے ہو؟ میرا ایم ہے اے آئی اسپیشلسٹ، جو کہ آگے زمانے میں بہت اچھا ایم ہوگا. ہاں تو ایگزیکٹلی. میرا آگے یہی ایم ہے کہ میں اے آئی اسپیشلسٹ بنوں. اچھا. اس لیے میں نے سی ایس کو ہاں دور ہے بالکل. وہ کیا ہے تاکہ میں آن لائن میں بہت سی چیزیں آتی ہیں آپ کرنا پڑتے ہیں، جیسے کہ بائنری لینگویج ہو گئی وہ سیکھنا پڑتا ہے. اس میں آپ کو بہت سے ٹیسٹ وغیرہ دینے پڑتے ہیں، مشکل بھی ہوتا ہے لیکن ایک سیکھ کیسے سکتے ہیں. گائیڈ لائن کیسے لے رہے ہو، کس طریقے سے جو ہے تو اس چیز میں تم خود کو کہاں پہ پھر آگے دیکھ رہے ہو؟ اس چیز میں گائیڈ لائن آن لائن ایک یونیورسٹی ہے کیمبرج، نام سنا تو ایک سر ہے آلکویز، تو ان کی ایک ایڈس وغیرہ آتی رہتی ہیں، یوٹیوب پہ بھی آتی ہے، فیس بک پہ. تو وہ اے آئی اسپیشلسٹ ہے تو ان کی گائیڈ لائن میں لیتا رہتا ہوں ہر وقت. تو حزیمہ، ایک جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے اسپیشلی جب وہ اسکولنگ کر کے جب وہ کالج لائف میں آ جاتا ہے تو وہ زندگی کو نا کچھ الگ ہی طریقے سے دیکھتا ہے. وہ خود کو بہت ہائی لیول پہ دیکھ رہا ہوتا ہے، پھر اس کی ایجوکیشن بھی ہوتی ہے، باقی چیزیں ہوتی ہیں. کس طریقے سے ٹائم کو وہ کیسے مینیج کرتا ہے، لائک اپنے وہ کالج کو، اپنے کریئر کو، اپنے گھر کی لائف کو، اپنے دوستوں کو، ٹائم کو کس طریقے سے آپ مینیج کر سکتے ہیں کہ اچھے طریقے سے آپ اس کو سرو کر سکیں؟ ٹائم ٹیبل کے ذریعے ٹائم ٹیبل ہونا چاہیے کہ اس وقت آپ کو یہ کرنا ہے، اس دن آپ کو یہ کرنا ہے، آپ کو دوست کے ساتھ ملنا ہے یا جہاں بھی آپ کو جانا چاہیے، ٹریولنگ وغیرہ کرنا چاہیے. اگر آپ جیسے پڑھ رہے ہیں تو آپ کو ٹائم ٹیبل پڑھنا چاہیے. حزیمہ مجھے یہ بتائیں کہ اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ تعلیم کے دوران ہی نشے کی لت میں مبتلا ہو جاتے ہیں، ڈفرینٹ قسم کا وہ ایون کہ ڈرگس کی ایڈکشن بھی اس کے اندر بالکل اس ہو طرح ہے. جاتی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مطلب وہ جو طالب علمی کا جو دور ہوتا ہے وہ تو سیکھنے کا، سکھانے کا، علم حاصل کرنے کا دور ہوتا ہے، اس چیز میں پھر طالب علم کیوں پڑ جاتے ہیں؟ ایسی کون سی کمیاں اور خامیاں ہوتی ہیں؟ جس طرح میم آپ نے بتایا کہ اس ایج میں طالب علم سیکھتا ہے تو اگر وہ اچھی کمپنی میں ہو، جیسے فار ایگزامپل اس کے فرینڈس اچھے ہوں تو وہ بہت سی اچھی چیزیں سیکھے گا. اگر وہ غلط کمپنی میں ہو تو وہ کچھ بھی نہیں سیکھ پاتا. ان میں ایک ایسی جگہ لت لگ جاتی ہے نا کہ ابھی ایک دوست دوسرے دوست کو لے کے جاتا ہے کہ بھائی آؤ یہ کھانے چلتے ہیں، یہ کھانے چلتے ہیں، اس میں پھر آہستہ آہستہ وہ اسموکنگ شروع ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ کالج اسکول وغیرہ بھی لاتے ہیں. مطلب شروع سے پہلے شوق ہوتا ہے، پھر عادت بن جی جاتی ہے آہستہ آہستہ. دوسری جیسے وائٹ سفید کپڑا ہے تو اس پہ اگر داغ تھوڑا سا بھی لگا تو پتہ چلتا ہے جی سفید کپڑے پہ داغ لگا ہاں، ہوا ہے. جیسے آپ پرفیوم کی شاپ میں جائیں تو اگر آپ پرفیوم نہ بھی خریدیں لیکن خوشبو آپ کے جی کپڑوں میں بالکل. لگ جائے گی. لیکن اگر آپ کوئلے کی سائڈ پہ جائیں، کوئلے کی کان کی طرف آپ جائیں یا کوئلے کی جگہ پہ جائیں، کوئلہ نہ بھی خریدیں تو وہ آپ کے جی کپڑے بالکل خراب کرے گا، آپ کے اس طرح ہاتھ خراب یہ کرے بیڈ گا. کمپنی سے بھی لاتے ہیں. بعض تو اس طرح ہوتا ہے کہ ٹیچرس بھی ان کے ساتھ جیسے مل جاتے ہیں. اچھا. جیسے کہ فار ایگزامپل ایک ٹیچر ہے وہ بھی اس لت میں موجود ہے، وہ سگریٹ ٹمبیکو وغیرہ وہ یوز کرتے ہیں، تو وہ اسٹوڈنٹ کو بولتے ہیں کہ بیٹا آپ بھی لیجیے وہ چیز لے. اچھا. تو وہ جب لڑکا وہ چیز آپ لاتا کہہ ہے رہے ہیں کہ بعض ٹیچرس بھی مبتلا ہوتے ہیں اور وہ اسٹوڈنٹ سے یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ آپ میرے لیے آپ لے لاؤ کر تو آئیں. یہ پیسے دے بیٹا آپ ٹوبیکو لے آؤ، یہ دکان سامنے ہے وہاں سے لاؤ. تو اس سے جو اسٹوڈنٹ پہ اثر پڑتا ہے وہ اس کو دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے، پھر وہ تو احترام اور ڈر تو ختم ہو ختم گیا ہو نا جاتا ہے. وہیں بالکل پہ، یہیں پہ جہاں ختم پہ ہو دیکھیں جاتا ہے. اساتذہ کو کہا جاتا ہے روحانی والدین، جی تو وہ تو عزت اور احترام کا رشتہ ہی ختم ہو. حزیمہ آپ کیا میسج دیں گے آنے والی جو ہماری جنریشن ہے، جو یوتھ ہے، آج کل یوتھ جو ہے تو بہت جیسے کہ الیکشن کا دورہ ہے، اس میں بہت زیادہ خود کو ویسٹ کر رہے ہیں، بہت زیادہ اپنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں، لیکن ان کو جو کرنا چاہیے اپنے ملک کے لیے، اپنے معاشرے کے لیے، اس چیز کو بالکل اگنور کیا ہوا ہے. تو اسٹوڈنٹس کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے پلیز؟ کہ وہ
जैसे अभी 2 मंथ्स के बाद पेपर्स शुरू होने वाले हैं, अभी यहाँ पे इलेक्शन भी शुरू है, तो वो फिर इलेक्शन में अपना टाइम वेस्ट ना करें, ये आते रहेंगे इलेक्शन आगे, तो आपका ये जैसे ईयर होता है, ये ज़ाया हो गया तो आपका फ्यूचर भी एक किस्म का ज़ाया हो जाता है। तो अपना फोकस स्टडी पे रखें और बैड कंपनी से बिल्कुल दूर रहें, और अगर इस तरह की कोई बैड्स कंपनी है तो अपने टीचर्स को बताएं, उनके वालिदैन को बताएं, ताकि उनमें भी कुछ जैसे इम्प्रूव आए उनमें। वेल हमारा आज का शो बस इतना ही था। जाते जाते बस यही कहूँगी कि वालिदैन और असातिज़ा के दरमियान कम्युनिकेशन का जो सिलसिला है वो बरकरार रहना चाहिए, ताकि पता चले कि वालिदैन का बच्चा स्कूल में क्या कर रहा है। उसको परफॉर्मेंस का पता होना चाहिए, क्योंकि जब आपको मालूम होगा कि आपका बच्चा क्या कर रहा है तो आपका बच्चा माशरे का एक बेहतर फ़र्द उभर के सामने आएगा। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।